आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शब बारात की। मुझे बहुत सारे डीएम्स और मैसेजेस आ रहे थे कि आपने इसके ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाई, प्लीज़ बता दें। क्योंकि जो लोग मुझे फॉलो करते हैं वो मेरी वीडियो का इंतज़ार तो ज़रूर करते हैं, क्योंकि जब आप किसी को फॉलो कर रहे हो तो फिर आप उसका वेट करते हैं कि वो क्या बताता है, क्या ये बात सही है या गलत है। बहुत सारे लोग जो आज का दिन है उसको कुछ इस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, लाइट्स वगैरह लगाते हैं, मस्जिदें सजती हैं, मस्जिदों में लोग नफल अदा करते हैं, औरतें घर पे करती हैं, फिर रोज़ा रखा जाता है और एक तरह की मजलिस सी इकट्ठी होती है, कुछ औरतें इकट्ठा होकर इबादत करती हैं। और कुछ लोगों के क्वेश्चन थे कि क्या हम पीरियड्स में इस रात में इबादत कर सकते हैं, और कुछ लोग इसको बिदअत बताते हैं कि आज के दिन रोज़ा रखना, आज की रात जागना एक बिदअत है, ऐसा कुछ भी जिक्र नहीं आया कुरान पाक में और हदीसों में। और वहीं कुछ उलमाए इकराम इसकी इतनी फजीलत बताते हैं तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें करना क्या चाहिए। तो चलिए मैं आपको सही बुखारी की हदीस से साबित करके बताती हूँ कि आज के दिन क्या करना है और क्या नहीं करना, कौन से उलमाए इकराम सही हैं और कौन से गलत हैं। जो लोग कहते हैं कि आज के दिन इबादत करना, रोज़ा रखना बिदअत है, इसका कहीं भी जिक्र नहीं आया है, वो लोग भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि सही अल बुखारी में इसका जिक्र है। दूसरी बात, अगर कुछ लोग कहते हैं कि आज के दिन बिल्कुल आपने मुसल्ले से नहीं उठना, इतनी नफली इबादत करनी है, इतनी करनी है कि अपने सारे गुनाह माफ़ करवा लेने हैं, कब्रिस्तान में जाकर मर्दों को इबादत करनी चाहिए, अपने मरहूम लोगों के लिए मग़फ़िरत की दुआ करनी चाहिए, तो ये भी गलत है कब्रिस्तान में जाना, वहाँ बैठकर इबादत करना। दूसरी बात, जो लोग कहते हैं कि आज की पूरी रात इबादत करें, अगले दिन रोज़ा रखें, क्योंकि इस रात से अफ़ज़ल कोई और रात नहीं है, तो ये भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सिर्फ़ और सिर्फ़ लैलतुल क़द्र का एक रात आती है रमज़ान में, जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं, और वो कौन-सी रात होगी इसका भी ज़िक्र नहीं है। 21, 23, 25 या फिर 27 या फिर 29, ये भी अल्लाह ही फैसला करेगा कौन सी रात है। बस आपको कुछ चंद रातें दे दी गई जिसमें आपने इबादत करनी है। लास्ट का जो रमज़ान का अशरा है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसी में एक रात लैलतुल क़द्र होती है, जिस रात में ज़िंदगी के फैसले किए जाते हैं कि कौन दुनिया में रहेगा और कौन वापस जाएगा, किसको कितना मिलेगा, क्या मिलेगा, किसका नसीब कितना लिखा जाएगा। लेकिन शब बारात की भी फजीलत है, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जामे तिरमिज़ी की हदीस है, मूसा इब्न ज़ैद पूछते हैं कि या रसूल अल्लाह, मैंने आपको पहले कभी इससे ज़्यादा रोज़े रखते हुए और इस महीने से ज़्यादा इबादत करते हुए नहीं देखा। रमज़ान के बाद अगर आप किसी महीने में इबादत करते हैं तो वो शाबान का है, यानी कि जो भी चल रहा है। शब बारात किसको कहते हैं? 15 शाबान को, शाबान के महीने में आती है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि वो लोग गफलतों में डूबे हुए हैं, जिन्हें शाबान का मतलब नहीं पता, शाबान के महीने की फजीलत नहीं पता। इस महीने में अल्लाह ताला के सामने इंसानों के नामाए अमाल पेश किए जाते हैं, और मैं चाहता हूँ कि जब मेरे नामाए अमाल पेश किए जाएं तो उस दिन मैं रोज़े से हूँ। तो किस दिन नामाए अमाल पेश किए जाएंगे नहीं पता। कुछ लोग 14 तारीख में, कुछ लोग 15 तारीख में बताते हैं कि 14 तारीख की रात को अल्लाह ताला के सामने नामाए अमाल पेश किए जाते हैं। आप लोगों के सामने हदीसें भी रखते हैं, लेकिन इस हदीस से पता चलता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं रोज़े इसलिए रखता हूँ इस महीने में ज़्यादा कि जब मेरा नामा अमाल अल्लाह ताला को पेश किया जाए तो उस दिन मैं रोज़े से हूँ। 13, 14 और 15 तारीख, हर महीने की 15, 13, 14 और 15 को हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रखा करते थे। एक और हदीस है, सही मुस्लिम की हदीस है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हज़रत आयशा ने नमाज़ें पढ़ते हुए देखा, रोज़ा रखते हुए देखा, तो उन्होंने भी यही फरमाया कि रमज़ान के बाद एक शाबान का ही महीना ऐसा था जिसमें वो रेगुलर रोज़े रखते थे और नमाज़ें पढ़ते थे और तौबा करते थे और बहुत ज़्यादा शदीद दुआएँ करा करते थे। तो इससे भी साबित होता है कि शाबान के महीने की बहुत बड़ी फ़जीलत है। 15 शाबान को रोज़ा रखना जायज़ है, नाजायज़ बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि लोग बिदअत बताते हैं, तो ये बिदअत कहीं से भी नहीं है। ये भी एक नफ़िल रोज़ा है, आप रख सकते हैं। और इस दिन आपने करना क्या है, जो लोग इंटरनेट पे आपको बता रहे हैं 2 रकात आप क़ज़ाए उम्री पढ़ लें, 2 रकात आप अपनी उम्र दराज़ी की पढ़ें, 2 रकात आप फ़लाह की पढ़ें, 2 रकात आप फ़लाह की पढ़ें, तो ये सब चीज़ें गलत हैं और बिदअत है। आज की रात मग़फ़िरत की रात कही जाती है, बहुत सारी हदीसों के साथ बहुत सारे उलमाए इकराम बताते हैं। और मौलाना तारिक जमील का मैंने एक बयान सुना था, जिसमें उन्होंने कहा था कि आज की रात की
اتنی زیادہ فضیلت بھی نہیں ہے جتنے بہت بڑے علماء اکرام بڑھا چڑھا کر بتا رہے ہیں، اور اتنی کم بھی نہیں ہے جو لوگ بالکل اس کو رد کر رہے ہیں۔ تو آپ کا اگر دل کرتا ہے تو آپ نفل روزہ سمجھ کر 15 شعبان کا روزہ رکھیں اور 14 شعبان کی رات کو جاگیں، لیکن اس میں آپ نے کرنا کیا ہے؟ نفل عبادت کرنی ہے۔ آپ پہلے نفلیں پڑھ لیں، سب سے پہلے تو آپ توبہ کی نفل پڑھیں، اور جو آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے صلاۃ الحاجت کی نفل پڑھیں۔ نارمل نفل پڑھ سکتے ہیں، نیت کرتی ہوں نماز کی واسطے اللہ کے 2 رکعت نماز نفل واسطے اللہ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، ٹھیک ہے۔ 4 نماز 4 نفل 10 نفل آپ اللہ تعالیٰ کے لیے ویسی سمپل پڑھ لیں، 4 رکعت 6 رکعت 10 رکعت اپنی توبہ کی پڑھ لیں، 2 یا 4 رکعت اپنی صلاۃ الحاجت کی پڑھ لیں، اور اس میں اپنی دعا کریں مغفرت کی، اور 4 چیزیں ہمیشہ مانگا کریں، جنت مانگا کریں، جہنم کی آگ سے نجات مانگا کریں، جہنم سے نجات مانگا کریں، قبر کے عذاب سے، مطلب جب ہم مر جائیں گے اور قبر میں جائیں گے نا، قبر کے عذاب سے نجات مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو میری مغفرت فرما، مجھے قبر کے عذاب سے بچانا، دوزخ کے عذاب سے بچانا، جنت میں داخل کرنا، اور اللہ تعالیٰ تو مجھے زندگی اور موت کی تکلیف سے بچانا، زندگی میں بھی مجھے کوئی تکلیف نہ ہو اور جب میری موت آئے تب بھی مجھے کوئی تکلیف نہ ہو۔ تو اس دن آپ اس طریقے سے دعا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب نمازیں آپ نے دن میں پڑھی، پھر آپ نے رات میں نفلیں پڑھ کے مغفرت کی دعا کی، اب وہیں بیٹھ کر آپ استغفار کر لیں، بے شک استغفار آپ صرف 100 ٹائمز پڑھ لیں، اور اگر آپ کے پاس وقت ہے تو چاہے آپ اس کو 10,000 پڑھ لیں، 11,000 پڑھ لیں۔ نفل نماز پڑھنے سے، نفل عبادت کرنے سے، نفلیں پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں نیکیاں بھی لکھتے ہیں، آپ کی مغفرت بھی کرتے ہیں، اور آپ کو اس کا اجر اور ثواب زیادہ دیا جاتا ہے۔ ابھی دنیا میں ہمیں اس کا اجر نہیں پتہ چلے گا، جب ہم مر جائیں گے تو ہماری یہ نمازیں، ہماری یہ نفلیں، ہماری یہ عبادتیں وہاں پر کام آئیں گی، جب لگے گا کہ دنیا میں ہم نے جو اچھے اعمال کیے تھے وہ آج ہمارے یہاں کام آ رہے ہیں۔ تو آج آپ عبادت کریں اور ساتھ میں روزہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی مغفرت کی دعا کریں، اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا کریں، اپنے مرحوم لوگوں کی مغفرت کی دعا کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، جو بھی آپ عبادت کر رہے ہیں وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کریں، اور دعا بھی صرف اللہ تعالیٰ سے مانگیں، کسی اور کو وسیلہ بنا کر دعا نہ مانگیں۔ اب باری آتی ہے ان لڑکیوں کو جن لوگوں کو پیریڈس آ گئے اور آج شب برات ہے اور ان کا دل ٹوٹ رہا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا، یہ بہت زیادہ یہ سمجھ لیں کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ، لیلۃ القدر کی برابر امپورٹنٹ بھی نہیں ہے اور اتنی کم بھی نہیں ہے کہ آپ اس دن کچھ عبادت ہی نہ کریں۔ تو آج آپ نفل نہیں پڑھ سکتی، لیکن آپ لوگ استغفار کر سکتی ہیں، آپ لوگ درود پاک پڑھ سکتی ہیں کثرت سے، آپ لوگ بھی وضو کر سکتی ہیں، کیونکہ دیکھیں میری ایک بہت پیاری سی سبسکرائبر ہے فضا، انہوں نے کہا کہ پیریڈس میں وضو نہیں کر سکتے، تو میں نے ان کو بھی کلیئر کیا تھا اور آپ کو بھی کرتی ہوں کہ وضو آپ کو شیطان کے وسوسوں سے دور رکھتی ہے، شیطان سے بچاتی ہے، تو وضو کیا کریں، اس سے آپ پاک بھی رہتے ہیں۔ بے شک آپ کو پیریڈس آئے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن وضو کر کے آپ عبادت کریں، آپ ایک جگہ پر بیٹھ جائیں، آپ مصلی مت بچھائیں، آپ اپنے کسی صوفے پہ، بیڈ پہ، اپنے گھر میں کسی بھی کونے میں یا اپنے گھر والوں کے بیچ میں بیٹھ کر بھی عبادت کر سکتے ہیں۔ جن لوگوں کو پیریڈس آئے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں اور زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی مغفرت کی، اپنے ماں باپ کی مغفرت کی، اپنے شوہر، اپنے بچوں کی مغفرت کی دعا کریں، اپنے شوہر کی، اپنے گھر والوں کی لمبی زندگی کی دعا کریں، اپنی لمبی زندگی کی دعا کریں، اپنے کاروبار میں، گھروں میں برکتوں کے لیے دعا کریں، اور یہ دعائیں سب کر سکتے ہیں، جن کو پیریڈس آئے ہیں وہ بھی اور جن کو نہیں آئے وہ بھی۔ تو اللہ تعالیٰ سے بہت کچھ مانگیں اس رات میں، زیادہ تر اپنی مغفرت پر دھیان دیں اور اپنے لیے جہنم سے نجات مانگیں، قبر کے عذاب سے نجات مانگیں، دوزخ کے عذاب سے نجات مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سے جنت مانگیں، اور دنیا اور آخرت کی مشکلات سے بچنے کے لیے دعا کریں، اور اپنی ان پیاری سی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں، کیونکہ میں بھی آپ لوگوں کو ہمیشہ یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ بس میری آپ لوگوں سے یہی دعا ہے کہ آپ لوگ بھی میرے لیے دعا کریں اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی، پوری امت مسلمہ کی مغفرت کی دعا کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی مغفرت کی دعا کریں، اور جتنا ہو سکتا ہے اپنے نبی پر درود پاک پڑھ کر بھیجیں، ہمارے نبی بھی خوش ہوں گے اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا کہ میرا بندہ میرے نبی پر درود پڑھ رہا ہے۔ تو آپ یاد رکھیں، جب اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرشتوں کو بھی حکم دے رہا ہے کہ تم میرے نبی پہ درود بھیجو، تو اس کی کتنی بڑی فضیلت
फजीलत है। तो दुरूद पाक पढ़ें और इस्तग़फ़ार पढ़ें, जिन लोगों को पीरियड्स आएँ, और जिन लोगों को पीरियड्स नहीं आए वो नफ़िल पढ़ें, इस्तग़फ़ार पढ़ें, दुरूद पाक पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, तहज्जुद में कुरान शरीफ पढ़ सकते हैं, सूरह यासीन पढ़कर अपने मरहूमों को बख़्श दें, कोई गुनाह नहीं है, ठीक है? आप इस दिन इबादत कर सकते हैं, अपने लिए अल्लाह ताला से कुछ भी माँग सकते हैं, बस आपका यकीन अपने रब पर होना चाहिए, और जो भी आप पढ़ रहे हैं वो सिर्फ़ अल्लाह के लिए पढ़ें, किसी और को बीच में रख के किसी और को चीज़ मतलब हदिया ना करें। एक लड़की ने पूछा था कि हमारे यहाँ पर एक पीर साहब हैं, क्या मैं उनको सूरह यासीन का हदिया या दुरूद पाक पढ़कर 1000 बार मैं उनको हदिया कर सकती हूँ? तो दुरूद पाक का हदिया सिर्फ़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किया जाता है और किसी को नहीं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद जितना हो सकता है उतना पढ़ें, किसी जीते जागते इंसान के ऊपर आप दुरूद पाक ना भेजें, और ना ही वो इंसान नबी है तो उस पर दुरूद पाक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।